फातह नरसिंगा के साथ मसीह की इस्ताइश करें। जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो दुनिया पर गालिब आता है, और वो गलबा जिससे दुनिया मगलूब हुई है हमारा ईमान है। दुनिया का मगलूब करने वाला कौन है सिवा उस शख्स के जिसका ये ईमान है कि यीशु खुदा का बेटा है। यही है वो जो पानी और खून के वसीला से आया था, यानी यीशु मसीह। वो न फक्त पानी के वसीला से बल्कि पानी और खून दोनों के वसीला से आया था। मुकद्दस यूहन्ना का पहला आम खत 5वां बाब 4 से 6 आयत तक। पैदाइश 3 बाब की 15वीं आयत के मुताबिक मसीहा का नाम जो औरत की नस्ल के तौर पर आया यहोवा खुदा का नाम है, जिसने पुराने सांप शैतान के सर को कुचल दिया। कलाम के मुताबिक खुदावंद जिस्म में इस जमीन पर आया और सलीब पर अपनी मौत और क़यामत के जरिए हमारे तमाम मसाइल का खात्मा किया, और उसने वादा किया कि वो दोबारा आएगा और अदालत के खुदा के तौर पर आएगा। लिहाजा खुदा का फर्जंद जिसके पास मसीह की जिंदगी है, हर एक जुबान इकरार करे यीशु ही मसीह है, यीशु मसीह है। हमें इस हकीकत को कभी नहीं भूलना चाहिए कि वो नाम खुदा का नाम है जो शैतान के कामों को शिकस्त देता है। पहली बात यह है कि अपने जिस्म को बशारत देना, यीशु मसीह है, शैतान चला जा। अगर आप अपने आप को इस तरह बशारत देते हैं तो गुनाह की ताकत जो आपको असल गुनाह, आबाई गुनाह और जाती गुनाहों से मुंसलिक करती है टूट जाएगी, और शैतान की ताकत जिसने मेरे जिस्म और दिमाग को अजियत में मुब्तला किया वो टूट गया। नीज मसीह की रूह जो सच्चाई है हमेशा हमारे साथ है, इसीलिए हम खुदा के खुश बच्चों की तरह रहते हैं जो आजादी और खुशी से लुत्फअंदोज होते हैं। अगर ऐसा है तो क्या हम अपने जिस्मों को मसीह यानी पैदाइश 3 बाब की 15वीं आयत के मुताबिक मसीहा जो औरत की नस्ल के नाम पर एक साथ अंजीली बिशारत देंगे? यीशु मसीह है, मैं खुदा का फर्जंद हूं, तमाम मसाइल खत्म हो गए, शैतान दूर हो, रूहुल कुद्स से मामूर हो। दुनिया की अंजीली बिशारत जमीन की इंतहा तक मैं गवाह रहूंगा। तो फिर मैं अपने जिस्म को बशारत क्यों दूं? इसकी वजह यह है कि वो तमाम इंसान जो शैतान के झूठ से धोखा खा गए थे और पैदाइश 3 बाब में खुदा से जुदा हो गए थे, वो मौरूसी गुनाह के साथ पैदा हुए हैं। आखिर में मेरे पूरे जिस्म में गुनाह को जन्म दिया गया और गुनाह की ताकत ने कब्जा कर लिया। लिहाजा आपको सही तरीके से जानना और यकीन करना चाहिए कि सिर्फ खुदा की तरफ से दिए गए मुतलिक अहद के जरिए यानी पैदाइश 3 बाब की 15वीं आयत के मुताबिक यीशु मसीह के नाम पर शैतान का सर कुचल दिया जाता है। मेरे तमाम गुनाह और लानतें हल हो जाती हैं और खुदा से मिलने का निजात का रास्ता खुल गया है। मुकद्दस मत्ती की इंजील 16वें बाब की 16वीं आयत के मुताबिक तो जिंदा खुदा का बेटा मसीह है। मुकद्दस पतरस की तरह जिसने इस तरह इकरार किया, अगर आप मसीह के नाम पर अपने जिस्म को बशारत देते हैं तो आप न सिर्फ
اپنے آپ کو بچائیں گے بلکہ دنیا میں شیطان کے کام کو بھی تباہ کر دیں گے اور روشنی کی ثقافت پیدا کرنے کے لیے جوابات کا ایک شاندار سمٹ بن جائیں گے۔ آج اگر ہم شیطان کے سر کو کچلنے کے لیے نفس کی بشارت جاری رکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں ہر روز روح القدس کے بھرنے کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ دعا: زندہ خدا، مجھے یسوع مسیح کے نام پر ہر گھنٹے، ہر منٹ اور ہر سیکنڈ میں روح القدس سے بھر دے، آمین۔ اگر آپ اس طرح اپنے آپ کو بشارت دیتے ہیں اور اپنے جسم کو مسیح کی روح سے بھر دیتے ہیں تو آپ مسیح کے گواہ بن جائیں گے کہ وہ زمین کی انتہا تک خدا کے کلام کو پورا کرتا ہے۔ پیدائش چوتھے باب کی پہلی 7 آیات میں قائن عبادت کی اہمیت سے بخوبی واقف تھا، تاہم چونکہ اس نے خود کو یسوع مسیح کے نام کے ساتھ بشارت نہیں دی، پیدائش تیسرے باب کی 15ویں آیت کے مطابق عورت کی نسل جو شیطان کے سر کو کچل دے گی، اس لیے گناہ کی طاقت نے اس پر قبضہ کر لیا اور اس نے پیدائش تیسرے باب کی 21ویں آیت کے مطابق خون کی قربانی کو نظر انداز کر دیا، لہذا وہ خدا کے سامنے غصے میں آ گیا جس نے صرف بابل کے پیش کردہ خون کی قربانی قبول کی تھی۔ خدا غصے میں نہ آ، یسوع مسیح کے نام پر شیطان کے سر کو کچل دو جو تمہیں ناراض کرتا ہے۔ قائن کے ساتھ کیا ہوا جس نے خدا کی آواز سنی لیکن خود کو بشارت نہیں دی؟ آخر میں قائن نے اپنے چھوٹے بھائی ہابل کو شیطان کے کنٹرول میں مار ڈالا جس کے جسم میں گناہ کی طاقت ہے، اور اس کی اولاد نے بھی شیطان کے غلام بن کر اس سرزمین میں تاریکی کا کلچر پیدا کیا۔ زندہ خدا نے ہمیں مطلق نام دیا ہے۔ آپ کو پیدائش تیسرے باب کی 15ویں آیت میں مکمل یقین کے ساتھ رہنا چاہیے کہ اگر میں یسوع مسیح کے نام پر شیطان کا سر کچل دوں گا تو میں ضرور جیتوں گا۔ پھر آج سے میں اپنی روح میں چھپے قدیم سانپ شیطان کے سر کو کچلنے کے لیے روحانی جنگ کے فاتح کے طور پر زندہ رہوں گا، مسیح کے طور پر جس نے میرے تمام مسائل حل کیے۔ میں مسیح کے نام کا اقرار اور تعریف کرتے ہوئے فتح کا نرسنگا بجاؤں گا۔ اب میں آپ کو دنیا بھر کے 237 ممالک میں مسیح کی روشنی کو چمکا کر تمام روحوں کو بچانے والی عالمی انجیلی بشارت کا روحانی سربراہ بننے کی برکت دیتا ہوں۔ زندہ خدا یسوع کو میرے شخصی نجات دہندہ اور مسیح کے طور پر قبول کر کے مجھے اپنے فرزند ہونے کی شناخت اور اختیار دینے کے لیے آپ کا شکر گزار ہوں۔ ہر روز روح القدس سے معمور ہو کر میں فتح کے نرسنگا کے ساتھ مسیح کی تعریف کروں گا۔ مجھے عالمی انجیلی بشارت کا روحانی سربراہ بننے کا شرف عطا کیجیے جو پوری دنیا کے 237 ممالک میں مسیح کی روشنی چمکاتا ہے۔ میں یسوع مسیح کے نام میں دعا مانگتا ہوں، آمین۔